confirm the president has met with his national security team this morning. The proposal was being discussed. I don't want to get ahead of the president or his national security team. What I will reiterate is that the president's red lines with respect to Iran have been made very, very clear, not just to the American public, but also to them as well. ईरान की नई तजावीज़ पर सदर ट्रंप की नेशनल सिक्योरिटी टीम से मुशावरत। तर्जुमान व्हाइट हाउस कैरोलाइन डेविड ने तस्दीक कर दी। कहा सदर ट्रंप ने कौमी सलामती कमेटी की टीम से मुलाकात की और ईरान की नई तजावीज़ का जायजा लिया। अमरीकी मीडिया का कहना है ईरान से बराह रास्त मुज़ाकरात तातुल का शिकार है। ईरान ने पाकिस्तान के जरिए अमेरिका को नई तजावीज़ भिजवाई जिसमें नाकाबंदी ख़त्म करने के बदले जंग ख़त्म करने की पेशकश की गई। अमरीकी वज़ीर ख़ारजा मार्को रूबियो कहते हैं ईरान अमेरिका के साथ मुआहदा करने में संजीदा है। यकीनी बनाना होगा कि ईरान एटमी हथियार हासिल न कर सके। ईरान शदीद मौशी मुश्किलात से निकलने के लिए संजीदा है। ईरान ट्रंप की पेशकश पर गौर करने को तैयार। ईरानी वज़ीर ख़ारजा अब्बास अराग़ची ने रूसी मीडिया से गुफ्तगू में कहा सदर ट्रंप की मुज़ाकरात की दरख्वास्त पर गौर कर रहे हैं। अमेरिका अपने मकासद हासिल नहीं कर सका इसलिए मुज़ाकरात की दरख्वास्त की। ईरानी वज़ीर ख़ारजा की रूसी सदर से मुलाकात। कहा ईरान और रूस स्ट्रेटेजिक पार्टनर हैं। रूस ने हमेशा हमारी और हमने रूस की हिमायत की। दोनों मुल्कों की दोस्ती मज़ीद गहरी होगी। ईरानी अवाम ने साबित कर दिया है कि वो अमरीकी हमलों के खिलाफ डट कर खड़े होने की पूरी ताकत रखते हैं। रूसी सदर पुतिन ने कहा गुज़श्ता हफ्ते ईरान के सुप्रीम लीडर सैयद मुस्तफ़ा ख़ामनेई का ज़ाती पैगाम मिला। ईरानी कौम बड़ी बहादुरी से लड़ रही है। उम्मीद है ईरान जल्द इस मुश्किल वक्त से निकलकर अमन की तरफ बढ़ेगा। अब्बास अराग़ची को यकीन दिलाया कि रूस ईरान और खित्ते के मुफाद में वो सब कुछ करेगा जिससे जल्द अमन कायम हो सके। मुलाकात में रूसी वज़ीर ख़ारजा सरगई लारोव भी मौजूद थे। नए कानून के तहत आबना हरमुज का कंट्रोल अब ईरानी फौज के पास होगा। ईरानी पार्लियामेंट की कौमी सलामती कमेटी के सरबराह इब्राहिम अजीजी ने कहा फौज पहले ही दुश्मन जहाज़ों का रास्ता रोकने की कोशिश कर रही है। अब आबना हरमुज से होने वाली तमाम कमाई और लेन देन डॉलर के बजाय ईरानी करेंसी में किया जाएगा। अमरीकी वज़ीर ख़ारजा ने ईरान का इक़दाम नाकाबिले कबूल करार दे दिया। मार्को रूबियो ने कहा आबना हरमुज पर फीस आयद करने की कोशिश बर्दाश्त नहीं कर सकते। ईरान ये फैसला नहीं कर सकता कि बैनुल अक़वामी गुज़रगाह कौन इस्तेमाल करेगा और कौन नहीं। Closure of the Strait of Hormuz, first order impacts, that is the issues related to the procurement of oil and gas and essential commodities. No doubt developing countries will be the most affected. आबना हरमुज की बंदिश से तरक्की पजीर मुल्क ज़्यादा मुतासिर हैं। पाकिस्तान के मुस्तकिल मंदूब आसिम इफ्तिखार का सलामती कौंसिल में खिताब। कहा चीन, सऊदी अरब, तुर्की और मिस्र के साथ पाकिस्तान ने अमेरिका ईरान जंग के खात्मे के लिए कायदाना किरदार अदा किया। पाकिस्तान इस बहरान के हल के लिए सिफारतकारी और डायलॉग पर यकीन रखता है। अमन के लिए पाकिस्तान डिप्लोमेसी और मुज़ाकरात की हर मुमकिन कोशिशें जारी रखने के लिए पुरअज़्म है। अमरीकी नुमाइंदे ने खिताब में कहा आबना हरमुज ईरान की मिल्कियत नहीं, ईरान की जानिब से जहाज़ गुजरने की फीस रिश्वत के बराबर है। ईरान को आबना हरमुज में मुहिम जोई की इजाज़त नहीं दी जा सकती। व्हाइट हाउस इशाइये में फायरिंग करने वाले मुलजिम को अदालत में पेश कर दिया गया। अमेरिकी मीडिया का कहना है मुलजिम पर सदर ट्रंप पर कातलाना हमले की कोशिश का इल्जाम आयद किया गया। मुलजिम को 3 इल्जामात पर मबनी केस में असलहे से मुतालिक इल्जामात का भी सामना है। अमेरिकी अदालत का मुलजिम को आर्जी तौर पर हिरासत में रखने का हुक्म। केस की मजीद समाअत जुमेरात को होगी। ABC न्यूज़ के सहाफ़ी जिमी किमेल के अमरीकी खातून अव्वल से मुतालिक रिमार्क्स पर ट्रंप बरहम। डिज्नी और ABC नेटवर्क से जिमी किमेल को मुलाजमत से फारिग करने का मुतालबा।
صدر ٹرمپ کہتے ہیں ملانیا ٹرمپ کے بارے میں جمی کمیل کے ریمارکس انتہائی حیران کن اور شرمناک ہیں. جمی کمیل نے اپنے شو میں ملانیا کو متوقع بیوہ ظاہر کیا اور اس کے بعد فائرنگ کا واقعہ پیش آیا. جمی کمیل کے ریمارکس پر عوام میں شدید غم و غصہ پایا جاتا ہے. برطانیہ کے شاہ چارلس سوم اور ملکہ سرکاری دورے پر امریکہ پہنچ گئے. شاہ چارلس کو گارڈ آف آنر پیش کیا گیا. شاہ چارلس آج امریکی صدر ٹرمپ سے ملاقات کریں گے. وائٹ ہاؤس میں برطانوی بادشاہ اور ملکہ کے اعزاز میں عشائیہ دیا جائے گا. کرکٹ شائقین کی بھرپور فرمائش وزیر اعظم نے پوری کر دی. پی ایس ایل فائنل کے بعد پلے آف میچز میں آنے کی بھی اجازت مل گئی. پی ایس ایل کا جوش بڑھانے اسٹیڈیم آئیں گے کرکٹ دیوانے. خالی سٹینڈز پھر سے بھریں گے. چھکے چوکوں پر نعرے لگیں گے. کراچی میں آج پشاور اور اسلام آباد کے کوالیفائر میں شائقین آئیں گے. چیئرمین پی سی بی نے وزیر اعظم سے ملاقات کے بعد خوشخبری سنائی کہ وزیر اعظم نے پی ایس ایل 11 کے آخری مرحلے میں شائقین کو آنے کی اجازت دے دی. دلچسپ اور انٹرٹینمنٹ سے بھرپور کرکٹ کا انتظار ہے. وزیر اعظم نے کہا شائقین اسٹیڈیم آنے کے لیے پبلک ٹرانسپورٹ کا استعمال کریں. چاروں ٹیموں کے لیے نیک خواہشات کا اظہار کرتا ہوں. شائقین کا اوپن پی ایس ایل فار پبلک #ایکسپر گلوبل ٹاپ ٹرینڈ بنا رہا. کوالیفائر میچ کے لیے ٹکٹ کی قیمت ₹500 مکمل. افغان میڈیا اور حکام کنڈر میں نام نہاد حملوں کا مسلسل پروپیگنڈا کر رہے ہیں. طلوع نیوز نے دعویٰ کیا کہ پاکستانی فوج نے 27 اپریل کو کنڈر میں حملے کیے. افغان پروپیگنڈے کو بھارتی پروپیگنڈا مشینری کی مکمل پشت پناہی حاصل ہے. وزارت اطلاعات کا کہنا ہے افغان طالبان انتظامیہ کے پاس شہریوں کو دینے کے لیے سروس ویلفیئر گورننس نہیں، اپنی ناکامیاں چھپانے کے لیے غلط معلومات نفرت کا سہارا لے رہی ہے. افغان انتظامیہ نے بھارتی آقاؤں سے صرف جھوٹ اور فالس فلیگ آپریشن سیکھے ہیں. افغانستان میں دہشت گردوں کے ٹھکانوں کو جب نشانہ بنایا جائے گا تو شواہد بھی پیش کریں گے. سیکیورٹی ذرائع نے بھارتی گودی میڈیا کا جھوٹا پروپیگنڈا بھی مسترد کر دیا. شدید گرمی کے بعد پنجاب، بلوچستان اور بالائی سندھ میں بارش کی انٹری. گرمی کی شدت میں کمی. خانپور، ہارون آباد، فورٹ عباس، حاصل پور میں بارش. وہاڑی، ٹبہ سلطان پور میں بارش سے گرمی کا زور ٹوٹ گیا. بکر میں گرد آلود ہواؤں کے ساتھ بارش. میاں چنو میں آسمانی بجلی گرنے سے کھیت میں کام کرنے والا شخص جان سے گیا. نصیر آباد کے نواحی علاقے میں آسمانی بجلی گرنے سے 2 بچے جاں بحق، 1 بچی زخمی. چوک سرور شہید میں آسمانی بجلی گرنے سے 3 بھینسیں ہلاک ہو گئیں. جیکب آباد میں بارش سے موسم بہتر ہو گیا. ڈیرہ مراد جمالی اور نصیر آباد میں بھی برسات. مختلف شہروں میں آج گرمی کا راج رہا. جیکب آباد کنبر میں درجہ حرارت 46، دادو سکھر میں 45، لاڑکانہ میں 44 ڈگری رہا. لاہور، فیصل آباد، رحیم یار خان، ساہیوال میں 41 ڈگری سینٹی گریڈ ریکارڈ کیا گیا. محکمہ موسمیات نے ملک بھر میں ہیٹ ویو الرٹ جاری کر دیا. مئی کے آغاز میں ملک بھر میں شدید گرمی کی لہر برقرار رہنے کی پیش گوئی.